जैद साहब अस्सलाम वालेकुम। जैद साहब, डॉक्टर आफिया ने ऐसा कर क्या दिया, ये $1 मिलियन क्वेश्चन है। ऐसा कौन सा गुनाह कबीरा है जो नाकाबिले माफी है, जो वापस देने का या किसी भी हवाले से कोई एक्शन लेने का अमेरिका सोच भी नहीं सकता? 86 years, आई मीन फॉर द लव ऑफ गॉड। महर, इसमें दो बातें वाज़े तौर पर हम बताना चाहेंगे। पहली बात यह कि देखिए, इस बात पर कोई बात नहीं कर रहा है पाकिस्तानी मीडिया में कि 2003 में आफिया को अगवा किया गया था। वो किस जुर्म में अगवा किया गया था? और 5 साल तक वो गायब रही हैं, उसके 2 बच्चे मार दिए उन्होंने। और प्रिजनर नंबर 650, अगर युवान रिडली जो ब्रिटिश जर्नलिस्ट हैं वो इस इशू को 2009 में नहीं उठाती तो दुनिया में किसी को पता न लगता कि आफिया किधर हैं। बागराम जेल से जो लोग छुट कर आए हैं, जो बाद में जो गुआंटानामो पे गए थे, वो बताते हैं कि उन्होंने बागराम में औरत की चीखें सुनते थे। ये सारी रात आफिया चीखती थी वहां पर और अपने बच्चों को याद करती थी, इसके साथ अब्यूज करते थे। इसका सवाल ना तो लीगल सिस्टम में उठाया गया है, ना मीडिया में उठाया गया है, ना पाकिस्तानी गवर्नमेंट, ना। मगर डर क्या है अमरीकी सिस्टम कौन से? जैद साहब, हम बताते हैं। आफिया ने ये बात खुद ऑन रिकॉर्ड बताई है उन लोगों को जो उससे मिलने के लिए गए हैं, और ये बात पाकिस्तानी प्रेस में छपी लेकिन दबा दी गई। आफिया काम कर रही थी, शी वाज अ न्यूरोलॉजिस्ट, वो एक न्यूरोसर्जन थी, न्यूरोलॉजी पे काम कर रही थी, बायोकेमिस्ट्री पे काम कर रही थी, और उसकी रिसर्च बहुत क्लासिफाइड थी। वो उन सब्जेक्ट्स पे काम कर रही थी कि जिनके बारे में अमरीकियों को खतरा यह था कि आइंदा आने वाले वक्तों में ये बायोलॉजिकल वेपन्स बनाने के काम आ सकती है। और इसीलिए आफिया को जब बागराम जेल में रखा हुआ था तो आफिया ने खुद ये बात बताई है कि इसके साथ जो इंडियन हिंदू कोलीग, इंडियन स्टूडेंट्स जो उसके साथ MIT में काम किया करते थे, वो इंटेरोगेट करते थे बागराम में इसको आकर, और आफिया से कहते थे कि हमें अपनी रिसर्च दे दो, हमारे साथ शामिल हो जाओ, जो कुछ तुमने सीखा है उसको हमसे शेयर करो, तो फिर हम कोई तुम्हारे लिए रास्ता निकालते हैं। यानी ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि आफिया का ना कोई दहशतगर्दी से ताल्लुक था, ना उसका ताल्लुक अलकायदा से था, ना किसी जुर्म में इन्वॉल्व थी। इसको अच्छा, जैद साहब मेरे साथ ही रहिए अभी आप। डॉक्टर फौजिया, अब आपको मेरी आवाज लाउड एंड क्लियर, आई होप आ रही हो? जी बिल्कुल, मुझे आपकी आवाज आ रही है। जी, मैं आपसे अब पूछी थी कि अब आपकी बहन आफिया जो है वो ये कह रही है हर एक को कि भाई अब इस केस को छोड़ दें और छोड़ दिया जाए। उन्हें अपील भी अपने सपोर्टर्स को कर रही है कि मैं अमन और पीस चाहती हूँ, मैं नहीं ब्लडशेड चाहती और शोर शराबा चाहती। क्या आपका खानदान जो है अपील में जाएगा, नोइंग के अमेरिकन सिस्टम ऑफ जस्टिस क्या दिया उन्होंने? Is not a neurologist. She is not a neurosurgeon. She is not even a medical doctor, for God's sake. She's a neuroscientist. PhD in education. Okay. No, she's a PhD in education. Her thesis was learning by imitation. How to improve learning in mentally retarded children. That's what she worked on. There's nothing classified about that. So then आपसे पूछती हूँ फौजिया जी, it had nothing to do with biological weapons, ऐसा उन्होंने क्या कर लिया? ऐसा फिर ऐसी did not, what did she do? What was her crime? What was her crime? मुझे मौका दें तो मैं कुछ बताऊं आपको इस सिलसिले में। ये झूठे इल्जाम है। I mean, for God's sake, at least get your facts straight. आप एनालिस्ट हैं। जी अच्छा, तो मुझे ये बताइए कि इस वही मैं आपसे बात कर रही हूँ। अब आपको भी नहीं पता कि उनका गुनाह कबीरा या जुर्म ऐसा क्या है? आपको नहीं पता कि वो क्यों खटक रही है अमरीकी निजाम को? अगर आप मुझे मौका दें तो शायद मैं बताने की पोजीशन में हूँ। जी सर, क्या कह रही हैं आप डॉक्टर साहबा? नहीं, अगर आप मुझे मौका दें तो मैं को करेक्ट करूँ थोड़ा सा। डॉक्टर साहबा, कैन यू हियर मी? जी जी बिल्कुल। मैं आपको मालूम है कि ऐसा क्या इशू है कि जो पूरे अमरीकी निजाम को खटक रही हैं डॉक्टर आफिया? You know, I think it's fear and prejudice. Okay, it's prejudice. Okay. और आप and fear. It's fear. It's fear. But fear of what? Fear of what? किस चीज का डर? Fear of the atrocities, the war crimes that have been committed. You know, they've made a mistake and they've tried to cover up. And the cover-up has become so messy, and it's not just the American government. This is both the establishments, the Pakistani establishment as well as the American. Both of them have major cover-ups. It's not about Afia alone. It is about the entire establishment, the war on terror. This war on terror in which America prides itself actually would come down in shambles. And America would really break down because of that. अच्छा, सेनेटर तलहा, आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है इस हवाले से? मैं इसमें थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। सबसे पहले मैं 2 बातें करूँगा। एक तो ये कि वो 2008 में रिकवर हुई हैं, और उसमें जैसे डॉक्टर साहब अभी बात कर रहे थे
کہ وہ نیورولوجسٹ ہیں، وہ ڈاکٹر نہیں ہیں، وہ پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں ڈسکارٹڈ بچوں کو لائن اپ کرنے کے لیے. اور اب میں تھوڑی سی آپ کو ہسٹری بتاؤں گا تو آپ کو سچویشن سمجھ میں آ جائے گی، چونکہ میری ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے، میرے پاس کافی ساری نالج ہے اس حوالے سے. جب یہ 2008 میں ان کے ساتھ واقعہ ہوا تھا، اس وقت واقعہ یہ ہوا تھا کہ ان کو گولیاں ماری گئی تھیں امریکن فوجیوں نے. اور وہ واقعہ مجھے اس طریقے سے بتایا ڈاکٹر صاحبہ نے، ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے اپنے منہ سے یہ بات مجھے بتائی جب میری ان سے ملاقات ہوئی. تو انہوں نے کہا کہ میں پردے کے پیچھے بیٹھی تھی تو بے ہوش تھی، میں ہوش ہوا تو مجھے کچھ باتوں کی آواز آ رہی تھی. میں نے ایک دم پردہ ہٹا کے دیکھا تو وہاں پر کچھ امریکن فوجی بیٹھے تھے، اور وہ شاید یہ سمجھے کہ یہ حملہ کرنا چاہ رہی ہے یا ان کی طرف آ رہی ہے، تو انہوں نے ان پر فائر کھول دیا اور اس میں اس کو گولیاں لگی. جس وقت میں ملا تھا اس وقت زخمی حالت میں تھی، ان کی کڈنی بھی افیکٹڈ تھی اور وہ کافی پرابلم میں تھی، میڈیکلی پرابلم میں تھی، اور ان کو میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی دیا جا رہا تھا. پھر ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے مجھے یہ کہا کہ جس وقت میں بے ہوش ہو رہی تھی، میرا بلیڈنگ ہو رہی تھی بہت زیادہ، اور مجھے نظر آیا کہ بس شاید یہ میرا آخری وقت ہے. تو بے ہوش ہونے سے پہلے جو میں نے لفظ سنے ان امریکنز کے، انہوں نے کہا یہ ہمارے سے کیا ہو گیا، وی ول لوز آور جاب. اس قسم کا جملہ آخری ان کے کانوں میں آیا تھا. بیسیکلی یہ جو افغانستان سے ان کو شفٹ کیا گیا وہ بھی غیر قانونی، کہ پاکستان کی شہری ہے، اس کے پاس پاسپورٹ پاکستان کا ہے، امریکن پاسپورٹ نہیں ہے، اور افغانستان سے اس کو گرفتار کر لیا، شو کیا کہ افغانستان سے اس کو گرفتار کیا ہے. اور یہ قانون ہے، انٹرنیشنل قانون، کہ اگر آپ کسی اور ملک کے شہری کو کسی ملک میں شفٹ کرتے ہیں تو ان کے کونسلر کے سامنے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوتی ہے. وہ اسٹیٹمنٹ بھی کوئی ریکارڈ نہیں ہوئی، اور اس کو بدماشی کے ساتھ وہ اٹھا کے امریکہ لے گئے، نیو یارک میں اس کو جیل میں رکھا. اور بیسیکلی جو آپ کا سب سے بڑا سوال ہے جو آپ کے ذہن میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی صحیح سوچ ہے، کہ آخر ایسی کون سی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے وہ اس کو سزا دینا چاہ رہے ہیں اور اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کی وجہ جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے، جو مجھے سمجھ میں آتی ہے، وہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اس میں دو فریق ہیں. ایک امریکن فوجی ہے جنہوں نے اس کو گولیاں ماری، اور ایک فریق ہے ڈاکٹر عافیہ صدیقی. اگر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو یہ بے گناہ قرار دیتے ہیں تو اس کا مطلب جو اس کو گولیاں ماری گئیں امریکن فوجی، وہ اس کے ڈیفالٹر ہیں. اور اگر ڈیفالٹر ہیں تو پھر ان کو سزا سنانی پڑتی ہے. وہ اپنی فوج کا مورل ڈاؤن نہیں کرنا چاہتے، اپنے فوجیوں کو بچانا چاہتے ہیں. اگر آپ ان کا ٹرائل ہوا کورٹ کے اندر، اس ٹرائل کی طرف جائیں تو 2 گواہ پیش ہوئے تھے. دونوں گواہوں کو افغانستان سے لایا گیا ہے اور ان کو امریکن گرین کارڈ دیے گئے، ان کو وہاں پہ گھر دیے گئے، ان کو بڑی فیسلٹیز دی گئی. اور ان دونوں گواہوں کے بیانات جو ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں. ایک گواہ یہ کہتا ہے کہ اس نے پیروں کے گھٹنوں کے بل بیٹھ کے گولی چلائی تھی، ایک کہتا ہے کہ اس نے کھڑے ہو کے گولی چلائی تھی. یہ بھی تضاد ہے. پھر جس گن سے گولی چلائی گئی اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس پہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے انگلیوں کے نشان نہیں ہے. پھر اس کے بعد یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس بندوق سے گولی ہی نہیں چلی. مجھے یہ نہیں سمجھ آتا کہ جس بندوق سے گولی نہیں چلی، گولیاں لگیں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو، سزا سنانی چاہیے انہیں فوجیوں کے خلاف، لیکن فوجیوں کے خلاف سنانے کے بجائے انہوں نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو مورد الزام ٹھہرایا. یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو کس طرح پروٹیکٹ کرتے ہیں، اس میں انصاف کی دھجیاں اڑاتے ہیں، ہیومن رائٹس کی وائلیشن کرتے ہیں. میں زید صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی، آپ نے دیکھا کہ اس بات کی نفی کر دی ان کی بہن نے ڈاکٹر عافیہ کی کہ وہ نیورو سائنٹسٹ نہیں تھی، اور یہ پوری جو ریسرچ کی بات ہے یہ حقیقت پہ مبنی نہیں ہے. مگر جو ان کا یہ ایک آرگیومنٹ تھا ان کا بھی، اور جس طرح سینیٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں، کیا باقی آپ کو لگ رہا ہے کہ امبیرس ہونے کی وجہ سے جو ہے یہ کور اپ ہو رہا ہے؟ اس میں دونوں باتیں ہم کہیں گے کہ مشاہد حسین صاحب جب مل کر آئے تھے عافیہ سے تو یہ نیوز میں یہ خبر چھپی تھی، انہوں نے بیان دیا تھا کہ ان کو باگرا میں ان کے انڈین کولیگز انٹروگیٹ کرتے رہے ہیں ریسرچ کے حوالے سے. اب اس بات کا ریفرنس مشاہد حسین ہے. اور the point is کہ مافیا اس میٹنگ میں میں اس ملاقات میں موجود تھا، اگر آپ چاہیں تو میں کریکٹ کر سکتا ہوں. جی بتائیے. وہ بات یہ نہیں تھی. ڈاکٹر عافیہ صدیقی اور مشاہد صاحب میں اکٹھے تھے جب ہماری ملاقات ہوئی. کیا کہا تھا؟ وہ یہ بات تھی کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے یہ بات کی تھی کہ ایک اسٹوڈنٹ تھا جو
इंडियन था जो इसके पीछे पीछे हर वक्त घूमता था। जब वो MIT यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, इसको फोकस पे रखा था। वो ये कह रही थी कि जब मुझे बगराम में, अफगानिस्तान में जब मुझे इंटेरोगेट किया जाता था, तो उस वक्त एक शख्स ऐसा नजर आया था मुझे जिसकी शक्ल उससे मिलती थी, लेकिन आई एम नॉट श्योर कि वही है। अच्छा, लेकिन बहरहाल लगता था कि शायद दोनों वही से है। वक्त खत्म हो रहा है, बारी ज़ैद साहब पहले आप फरमाइएगा, फिर सेनेटर साहब आपके अब हल क्या है, आगे किस तरह बढ़ना है? इसका महर हल बहुत सिंपल है। इट इज इमटेरियल नाउ कि आफिया के साथ जो मुकदमा चला, ट्रायल हुआ, इसको जुडिशियल प्रोसेस से आप आफिया को नहीं ला सकते। इसका आसान तरीका सिर्फ ये है कि पाकिस्तानी कौम, पार्लियामेंट, गवर्नमेंट ये फैसला करें कि आप हम अमेरिकन को घुटनों पे लेकर आएंगे। नेटो की सप्लाईज बंद कर दें आप 3 दिन के लिए, देखिए आफिया किस तरह अगले दिन घर पहुंचती है। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैद साहब। जी सेनेटर साहब आप बताइए। मैं जाती तौर पे समझता हूं कि देखें, हम आइसोलेटेड नहीं होना चाहते, हम सबके साथ मिलकर चलना चाहते हैं। इस वक्त अमेरिका के यहाँ पर इंटरेस्ट है। आपने सही कहा कि नेटो की सप्लाई जो है यहाँ से जा रही है, जहाज यहाँ से उड़ रहे हैं, इंफॉर्मेशन जो पार्टिसिपेशन हो रही है वो भी हमारी तरफ से हो रही है। अगर ये सिर्फ ये कहते हैं कि हम आपका जो साथ इस वक्त दे रहे हैं, और इस वक्त जो हमारे पास जो बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस आ रही है, इस रेजिस्टेंस के अंदर हम इसको कंटिन्यू करने की पोजीशन में नहीं है। मेरा ख्याल है कि अगर अभी ये रोकने के बजाय सिर्फ अगर ये बात भी कर दें सही स्ट्रांगली, तो मुझे यकीन है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी 3 दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान। बहुत बहुत शुक्रिया आपका ताला साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। दुख तो ये है कि ना वो हमसे तवक्को और उम्मीद करते हैं कि हम इतना स्ट्रॉन्ग मॉरल करेज लेंगे, और ना ही हमने अभी तक लेके दिखाया है। आज के लिए इजाजत दीजिए। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। लिखना ना भूलिएगा newsbeat@sama.tv। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।